अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे होंगे मैं एक छोटे से सफ़र पे हूं। सोचा यहीं से आपसे बात की जाए क्योंकि मुझे बाद में ताख़ीर हो जाएगी और बात नहीं कर पाऊंगा। कप्तान के मुतालिक जो फ़ैसला आया है ये पहले से तयशुदा बात थी। इस निज़ाम ने, इस गंदे निज़ाम ने, गलीज़ घटिया निज़ाम ने 2 हफ़्ते पूरी कोशिश की कप्तान का सर झुकाने के लिए कि कप्तान किसी तरह से इनके सामने सरनगू हो जाए, मगर इनको अंदाज़ा ही नहीं है कि वो क्या शख्सियत है, ये उसको जानते ही नहीं। हाफिज़ुल्लाह नियाज़ी ने कुछ अर्सा पहले कहा था कि मैंने निज़ाम वालों को बताया भी था कि आप लोग नवाज़ शरीफ और ज़रदारी के आदी हैं, तो आप इस बंदे को नहीं जानते, आप इसको गिरा नहीं सकेंगे। तो शायद निज़ाम वालों को इस बात का बहुत ज़ौम था अपने बारे में, वो बड़े मुतकब्बर हैं कि वो जिसको चाहते हैं सरनगू करा लेते हैं, उसको झुका लेते हैं। लेकिन ये पहला मौका है कि सबको लोहे के चने चबाने पड़ रहे हैं। और मैं हैरानी वाली इसमें बिल्कुल कोई बात नहीं थी कि ये जितनी सहाफ़ती तवाइफ़ें मर्दाना और ज़नाना, यानी ये जो सहाफ़ती दलाल और सहाफ़ती रंडियाँ थी, ये 2 हफ़्ते पहले से बिल्कुल यही सज़ा के हवाले से बात हो रही थी। वो आपको गलीज़ा फ़ारूकी, क्या वो याद होगा ट्वीट, उसने कह दिया था कि 14 साल इमरान खान को और 7 साल बुशरा बीबी को। और फिर कल फैसल वोडा, वो जो डाकिया है, उसने भी यही एज़ इट इज़ यही ख़बर सुनाई थी जो अदालती फ़ैसला आज आया है। ये जजेस बिकाऊ माल हैं, और दूसरी बात ये कि मजबूर भी हो सकते हैं। इनके भी छोटे छोटे बच्चे हैं, इनको जब डराया धमकाया जाता है कि तुम्हारी बेटी है, फ़लाँ कॉलेज में पढ़ती है, फ़लाँ स्कूल में पढ़ती है, तो ये लोग बेबस भी हो जाते हैं। लेकिन ज़्यादातर वैसे हमारे यहाँ जजेस जो हैं वो बिकाऊ माल हैं, ज़मीर फ़रोश हैं, और पैसे की खातिर, रुतबे की खातिर, ओहदे की खातिर। आप बहुत सारे देखें ना, जिन्होंने कप्तान के ख़िलाफ़ फ़ैसले सुनाए थे, वो हाई कोर्ट में तैनात किए जा रहे हैं। यानी काफ़ी सारी तादाद में नए काजी फ़ायज़ ईसा जो है वो तैनात भर्ती किए जाएंगे और फिर उनसे अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले लिए जाएंगे। और कप्तान को जो सज़ा सुनाई गई, कप्तान ने बड़ी खंदा पेशानी के साथ इस सज़ा को सुना। उसके माथे पर बिल्कुल कोई शिकन नहीं थी, उसने मुस्कुराते हुए ये फ़ैसला सुना, और सुनना भी चाहिए था, इसलिए कि कप्तान जानता है कि वो इस पूरे केस में वो उस पर कोई ऐसा इल्ज़ाम नहीं है, ना इसमें कोई अखलाकी बददियानती है, ना कोई जुर्म है। लेकिन चूँकि कप्तान ने निज़ाम के सामने झुकने से इनकार किया है, इसलिए 2 हफ़्ते पूरी कोशिश के बावजूद तमाम तर काविशें जब कारगर साबित ना हो सकें, तो फिर बिलाखिर फ़ैसला सुना दिया गया। आप जानते हैं कितने फ़ैसले मौखर हुए और उसके बाद ये फ़ैसला सुनाया गया। फैसल वोडा ने कल आके ये ख़बर सुना दी थी, और मैं एक बाज़गश्त चल रही है। बाज़गश्त क्या है, एक वीडियो वायरल हुई भी, आपने भी देखी होगी, जिसमें उनकी साबिक़ा बीवी सादिया अफ़ज़ाल, जो कि एंकर भी हैं, उन्होंने फैसल वोडा से तलाक़ लेने के बाद 15 दिन के अंदर अंदर दूसरी शादी भी कर ली। अब ना तो पाकिस्तान के उलमाए दीन में से, ये जितने भी उलमाए सू हैं, इनमें से न किसी की आवाज़ आई है, न किसी ने पूछने का गवारा किया है कि बीबी आपने 15 दिन के अंदर, मुबैना तौर पर अगर ये ऐसा है तो। लेकिन चूँकि ख़बर है, इसमें कोई ना कोई सदाकत तो ज़रूर होगी। सो मेरा ख़्याल है कि किसी को चाहिए कि अब फैसल वोडा को भी अदालत में बुलाया जाए, और उसकी बीवी को भी, साबिक़ा को बुलाया जाए, और उसके नए शौहर को भी बुलाया जाए, और पूछा जाए कि 15 दिन के अंदर इद्दत के दौरान तुम ये शादी कैसे कर सकती हो। तीसरी ख़बर आपके सामने है, वो गुलकार जवाद अहमद, पढ़ा लिखा आदमी है, मेरा बड़ा अच्छा ताल्लुक़ रहा है इससे, लेकिन जब से उसने कप्तान के ख़िलाफ़ मुग़ल्लज़ात बकने शुरू की हैं, मैं तो अपने तरीक़े उससे अपना ताल्लुक़ ख़त्म कर चुका हुआ हूँ, और मैं उसका इस वक्त मैं भरपूर नाक़िद हूँ। क्योंकि ज़ुमात, खुशफ़हमियाँ, बल्कि मैं इसको नफ़सियाती मरीज़ समझने लगा हूँ। जो शख्स अपने मुँह से ये कहता है कि मैं इस मुल्क की आखिरी उम्मीद हूँ, और उस आखिरी उम्मीद का आखिरी जो सहारा निकला वो उसकी बीवी की बिजली चोरी थी। आप अंदाज़ा कीजिए कि ये अपने बीवी के ब्यूटी पार्लर में मियाँ बीवी मिलकर बिजली चोरी कर रहे थे, और उस पर ये फिर सीना जोरी भी और चोरी भी, दोनों काम किए उसने, और आके बदमाशी की लेस्को के लोगों के साथ। और वहाँ नासूर लीग के कुछ पटवारी, वो जो चटवारी थे, उनमें से भी एक वहाँ पहुँचा हुआ था, वो भी डिफेंड कर रहा था। आजकल नासूर लीग वाले जवाद को बड़ा उठा के रख रहे हैं, क्योंकि हर वो बंदा जो इमरान खान की मुखालफत में या बग़ज़ इमरान का मारा हुआ होगा, नासूर लीग वाले उसको अपना बाप तस्लीम करते हैं, तो वो चाहे कोई भी हो। सो जवाद अहमद आखिरी उम्मीद यहीं पर ठुस हो गई, और अब लगता है कि पाकिस्तान में और आने वाले वक्त में कोई लीडर दिखाई नहीं दे रहा। खैर, ये तो कभी भी लीडर ना था, ना है, और ना कभी होगा। वापस आता हूँ इमरान खान की सज़ा की तरफ।
تو انصافیانس کو اس بات پر پراؤڈ فیل کرنا چاہیے. بھلے عمران ہارے ہوئے لشکر کا دلیر لیڈر ہے لیکن اس نے جھکنے سے انکار کر دیا ہے. آپ کو جنرل حمید گل کا وہ جملہ یاد ہوگا. اس نے کہا تھا کہ جب بھی اس گندے نظام کو للکارنے والا کوئی شخص آئے گا تو یہ تمام امریکی اور اسرائیلی ایجنٹ جو ہیں یہ ایک ہو جائیں گے. اور پھر ایسا ہی ہوا. آپ نے دیکھا کہ تمام تر وہ لوگ جو کل تک ایک دوسرے پر نہ صرف بھونکتے تھے بلکہ ایک دوسرے کو کاٹتے بھی تھے اور پھر ایک دوسرے کو چاٹنے لگے. سارے کے سارے اکٹھے ہو گئے. یہ سارا گندا نظام اور سارا مافیا اکٹھا ہو گیا. لیکن ہمارے لیے فخر کی بات یہ ہے کہ ہم جس کو لیڈر تسلیم کرتے ہیں, جس کو مانتے ہیں, وہ نہ تو بکاؤ مال ہے, نہ ضمیر فروش ہے, اور نہ ہی وہ بے ایمان ہے, نہ ہی وہ کرپٹ ہے. وقت نے ثابت کیا ہے کہ جب کسی چیز کا کوئی ان کے پاس ثبوت مہیا نہیں ہوا تو جعلی اور جھوٹے کیسز میں اس کو پھنسانے کی کوشش کی. عدت والے کیس میں بھی یہی ہوا تھا اور اب یہ دوسرا کیس. اس کیس کی جو اصل سزا اگر کسی کو ملنی چاہیے تو وہ دو لوگ ہیں, جس میں ایک حسن نواز ہے اور دوسرا ملک ریاض ہے. ملک ریاض تک کوئی شخص ہاتھ اس لیے نہیں ڈال سکتا کہ سب کے پر جلتے ہیں. ملک ریاض نے حسن نواز کو, حسین نواز کو, حمزہ شریف کو اور بلاول کو بیک وقت ان چاروں کو اپنا بیٹا بنا رکھا ہے. یہ لوگ ملک ریاض کے تمام کے تمام افراد ملک ریاض کے جہاز بھی جھولتے ہیں اور اس کی گاڑیاں بھی استعمال کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا بہت عرصہ پہلے ایک لینڈ کروزر کے حوالے سے, بلٹ پروف لینڈ کروزر کے حوالے سے بات ہوئی تھی جو حمزہ شریف استعمال کر رہے تھے. پتہ چلا تھا کہ یہ ملک ریاض نے دی ہے. ملک ریاض نے کس کو کیا نہیں دیا. میں 2006 یا غالباً 7 کی بات ہے یہ. میں جب میری ایک جاننے والے کے تھرو ملک ریاض صاحب سے ان کے گھر پہ ملاقات ہوئی تھی تو تبھی میں بھانپ گیا تھا یا دیکھ لیا تھا میں نے کہ ملک ریاض کو اب ہاتھ لگانا ناممکن ہے. اس لیے کہ بھائی جب بڑے بڑے افسران اور ریٹائرڈ لوگ جب وہ 30 35 کی تعداد میں اس کے ملازمین ہوں گے, تنخواہ پہ کام کر رہے ہوں گے, اور کام کیا ہے کچھ بھی نہیں. یعنی ان کو دفتر بنا کے دیے گئے ہیں کہ جناب آپ نے گھومنا پھرنا ہے, انسپیکشن کرنی ہے, آپ نے بس میری سوسائٹیز کو لک آفٹر کرنا ہے اور آ کے ایئر کنڈیشن دفتر میں بیٹھ جانا ہے. آپ چائے کافی اور آپ نے قہوے انجوائے کرنے ہیں اور بس آپ نے گھر چلا جانا ہے, اور لاکھوں میں تنخواہ. اور بہت سے لوگ تو ایسے ہیں جن کو گھروں کی چابیاں بھی دی گئیں, گھر بھی عنایت کیے گئے. ان میں صحافی بھی ہیں, ان میں افسران بھی ہیں, ان میں ریٹائرڈ لوگ بھی ہیں. آپ میری بات کو سمجھ رہے ہوں گے. تو جب سارے کا سارا نظام اس کا کانا ہے, جب اس کے سامنے بکا ہوا ہے, تو اس کو کوئی ہاتھ کیوں لگائے گا, مجھے بتائیے. ملک ریاض نے اپارٹمنٹ خریدا حسن نواز سے. 9 ارب کا اپارٹمنٹ 18 ارب میں اس نے خریدا. اور پھر جب وہاں کی حکومت کو پتہ چلا کہ یہ تو ایسا ممکن نہیں ہے اور انہوں نے حکومت پاکستان کو شکایت کی, حکومت پاکستان نے کہا کہ جناب وہ پیسہ ہمارا ہے تو آپ ہمیں لوٹا دیجئے. سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں وہ پیسہ آ گیا اور وہ پیسے سے سود 20 ارب روپیہ مزید بڑھ گیا. یعنی اس نے انڈے دینے شروع کر دی اس پیسے نے. یعنی دور دور تک عمران خان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے اس کیس سے. اور رہ گئی بات یہ کہ القادر یونیورسٹی کی زمین دینے پر, تو القادر یونیورسٹی کی زمین اس نے تحفتاً دی ہے یا ڈونیٹ کی ہے, تو وہ عمران خان اپنے گھر تو نہیں لے گیا یا عمران خان کے نام پہ تو نہیں ہے. ٹرسٹی کسی چیز کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا, نہ اس پہ کوئی تنخواہ لے سکتا ہے. لیکن چونکہ یہ جھوٹے لوگ ہیں, احمق لوگ ہیں, الٹی گیمیں کھیلتے ہیں, 80 اور 90 کی دہائی میں جی رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ آج کا نوجوان ان کی باتوں میں آ جائے گا, تو ایسا ممکن نہیں ہے. کچھ نہیں ہونے والا. یہ پورا زور لگا رہے ہیں اداکارہ مریم کے تھرو کہ کسی طریقے سے نوجوان نسل کو اس کو جفیاں ڈلوا کے تو اس کو ماں بنا کے پیش کیا جائے. لیکن ایسی ماں کو کون قبول کرتا ہے جو کلیجہ چبانے والی ماں ہو اور جو ڈائن ہو, جو اپنے آپ کو خود کہتی ہو کہ میں روتھلیس ہوں, اور وہ ہاری ہوئی شکست زدہ ہو اور پھر فارم 47 کے تحت وزیر اعلیٰ بنی بھی ہو. ان کے تو ضمیر ہی مر چکے ہوئے ہیں, تو ان سے کیا امید رکھی جا سکتی ہے. لہٰذا آخر میں ایک بار پھر تمام انصافیانس کو کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. حضور, گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. کپتان نے ہمیشہ کہا ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے. یہ تمام سزائیں واپس ہو جائیں گی, یہ تمام سزائیں ختم ہو جائیں گی, اور آنے والا وقت انشاءاللہ کپتان کا ہے اگر میرے رب العزت کو منظور ہوا. اور آخر میں ایک بار پھر وہی بات ہے کہ صرف اور پنجاب اور سندھ کی بزدلی ہے جو کپتان کو یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں. اگر آپ لوگ تھوڑی ہمت کر لیتے 26 نومبر کو تو یہ دن کبھی نہ دیکھنا پڑتا. یہ آپ لوگوں کی کمزوری ہے جس نے مافیا کو منہ زور کیا ہے. جس دن آپ منہ زور ہو گئے اس دن یہ مافیا آپ کے سامنے لیٹ جائے گا. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, باقی بات ہے اگلے ولاگ میں.